बाप का गद्दार कभी आशिक रसूल नहीं हो सकता। मुझे मेरे उस्ताद ने नसीहत की थी, बेटा जो माँ बाप से बेवफाई करे तो कभी उसको अपना दोस्त मत बनाना, क्योंकि जो माँ बाप का बेवफा होगा वो कभी किसी का वफादार नहीं हो सकता। मैं जब किसी को दोस्त बनाता हूँ तो मैं उसका फैमिली बैकग्राउंड कभी नहीं देखता, गरीब है कि अमीर है, आलिम है कि जाहिल है, मैं कभी नहीं देखता। मैं बस इतना देखता हूँ माँ बाप के साथ वफा करता है कि बेवफाई करता है। अगर वफा करता है कितना भी पापी होता है मैं उससे दोस्ती का हाथ बढ़ा लेता हूँ, क्योंकि मुझे यकीन है कितना ही पापी लेकिन माँ बाप का वफादार है तो ये किसी के साथ बेवफाई नहीं कर सकता। और बल्कि मैं अपने खानदान में लोगों को कहता हूँ, लड़का देखने जाना तो पहले ये देखना कि माँ बाप का वफादार कितना है, माँ बाप का वफादार कितना है। अगर माँ बाप का वफादार है तो बीवी से भी वफा करेगा, सबसे वफा करेगा। जो माँ बाप से वफा नहीं करता वो किसी का वफादार नहीं हो सकता। आओ गुफ्तगू के इख्तिताम पर हुसूल बरकत के लिए जो कुछ सुन चुके हैं उनका सबक ताज़ा होगा, जो नहीं सुने हैं उनके लिए ये बात इबरत के काबिल होगी। इश्क मोहब्बत की दुनिया में एक बहुत पुराना और बहुत बड़ा नाम है हजरत सैयदना उवैस करनी रदी अल्लाह ताला का। सैयदना उवैस करनी बहुत बड़े बुजुर्ग हैं, खैरुत ताबईन है, सैयदुत ताबईन है। उनकी जिंदगी बहुत खूबसूरत है, बड़ी हसीन है। कई तसव्वुफ की किताबों का निचोड़ एक साथ में आपके सामने पेश कर रहा हूँ। उवैस करनी बहुत बड़े आशिक रसूल थे, इतने बड़े आशिक रसूल थे कि सहाबा रश्क करते थे उनके इश्क रसूल को सुनकर। हाँ, बहुत बड़े आशिक थे। उनको हम पहली सदी का इश्क मोहब्बत का इमाम कह सकते हैं। मेरी माएँ और बहनें भी गौर से सुने, हुजूर का दौर पाया। मेरे बच्चे अगर छोटे स्कूल के बच्चे सुन रहे हैं उनको भी चाहता हूँ कि गौर से सुनना। अपने माँ बाप को अपना मुर्शिद समझना, सबसे पहले अपने माँ बाप को अपना पीर समझना। घर से निकलो उनके हाथ चूम कर निकलो, उनका हाथ अपने सर पे रख के निकलो। जिसके सर पे माँ बाप का हाथ होता है वो सर कभी नाकाम नहीं होता। गरीब नवाज को गरीब नवाज उनके माँ बाप की दुआ ने बनाया, गौसुल आजम को गौसुल आजम उनके माँ बाप की दुआ ने बनाया। ये बड़े अजीम लोग हैं, इनकी नाकदरी कभी मत करना। एक फकीर के दिल की सदा है, सुन लो गौर से सुन लो। अपने माँ बाप को बादशाहों की तरह रखो, अपने माँ बाप को आकाओं की तरह रखो, अपने माँ बाप को मुर्शिदों की तरह रखो। अपने से ज्यादा कीमती कपड़े अपने माँ बाप को दो, अपने से अच्छा खाना अपने माँ बाप को दो। हो सके तो अल्लाह अकबर उनके कदम चूम लिया करो। जो माँ बाप के कदम चूमता है गोया वो जन्नत के दरवाजे को चूमता है। ये बड़े अजीम लोग हैं, इनसे दुआएं लो कभी नाकाम नहीं रहोगे। माँ बाप की दुआ कभी रद्द नहीं होती। माँ बाप अगर मना कर दे हज को न जाना तो नफली हज को न जाओ, क्योंकि रोजाना तुम हज कर रहे हो, हज का सवाब हासिल कर रहे हो। उवैस करनी ने मेरे नबी का दौर पाया, उवैस करनी ने मेरे नबी का दौर पाया, लेकिन हुजूर की ज़ियारत न कर सके। क्यों न कर सके ज़ियारत? माँ ने कहा था न जाना, नबी की ज़ियारत को न जाना। माँ ने कहा नहीं गए, और एक बार गए। बास किताबों में लिखा है तसव्वुफ की के गए लेकिन ज़ियारत न हो सकी। आओ सुनो, मफहूम किताबों का है, अल्फाज मेरे हैं, अपने अल्फाज के जामे में अर्ज करूं। उवैस बहुत बड़े आशिक रसूल थे, इतने बड़े आशिक रसूल थे कि लोग उनको पागल समझते थे, दीवाना समझते थे। और जो जितना बड़ा आशिक रसूल होता है वो उतना रसूलुल्लाह का अदब करता है। करन के लोग, यमन के लोग आपको पत्थर मारते, उवैस करनी को पत्थर मारते थे तो आप क्या कहते थे पता है? ओ करन वालों, बड़े पत्थर मत मारा करो, छोटे छोटे पत्थर मारा करो। तो लोग कहते थे उवैस अजीब हो तुम, आशिक भी बनते हो, पत्थरों से डरते भी हो। फरमाया मैंने पत्थर मारने से कब मना किया? मैं तो कह रहा हूं मारो, लेकिन बड़े पत्थर न मारो, छोटे मारो। कहा बड़े पत्थरों से क्यों डरते हो? कहा जब तुम बड़े पत्थर मारते हो तो चोट लगती है, खून निकलता है, खून निकलता है तो वुजू टूट जाता है। बेवुजू नामे मोहम्मद कैसे लूंगा, बेवुजू नबी पे दुरूद कैसे पढ़ूंगा? अरे छोटे पत्थर मारा करो ताकि वुजू
قائم رہے اور باوضو نام محمد لیتا رہوں، باوضو نبی پہ درود پڑھتا رہوں، تمہارا شوق بھی پورا ہوتا رہے، میرا کام بھی چلتا رہے۔ اس لیے چھوٹے پتھروں سے مارا کرو۔ اللہ اکبر۔ اویس قرنی اتنے بڑے عاشق رسول تھے کہ بے وضو نام محمد نہ لیا۔ رات کو روتے تھے، حضور کی یاد آتی تھی، دن کو روتے تھے، حضور کی یاد آتی تھی۔ جتنا کماتے تھے، اونٹ چراتے تھے، اونٹ چرا کر جتنے پیسے ملتے تھے سب ماں پہ خرچہ کرتے، اپنے پہ کچھ نہیں۔ حالانکہ ہم ایسا نہیں کر پائیں گے، لیکن جن کے رتبے بڑے ہوتے ہیں ان کے کام بھی بڑے ہوتے ہیں۔ سارے پیسے ماں پہ خرچہ کرتے تھے، اور خود کا کیا حال تھا؟ کھجور کی گٹلیاں جو لوگ کھا کے پھینک دیتے تھے وہ چنتے تھے، اس کو دھوتے تھے، اس کو کوٹتے تھے، اور کوٹ کے پھانک لیتے تھے، اس سے پانی پی لیتے۔ یہ ان کا کھانا تھا۔ اور کپڑے جو کچرے کی کنڈی پر لوگ اپنے کٹے ہوئے کپڑوں کی کترن پھینک دیتے ہیں، اس کو اٹھاتے تھے، دھلتے تھے، اور اسی کا پیون لگا کر کے کپڑے پہنتے۔ یہ کپڑے تھے، یہ کھانا تھا۔ حضور سے عشق بہت ہو گیا تھا، بہت بڑا عشق ہو گیا۔ صبح ہوتی سب سے پہلے ماں کے پاس آتے، ماں کے قدم پکڑتے، امی آج عشق رسول نے بہت رلایا، آج میرا محبوب مجھے بہت یاد آیا، ماں اگر اجازت دو ایک بار مدینے جاؤں اور اپنے آقا کو ایک بار دیکھ لوں، دیدار کر لوں اپنے آقا کا، اپنے آقا کا ایک بار دیدار کر لوں۔ ماں کہتی تھی بیٹا میں نے بھی اسی نبی کا کلمہ پڑھا ہے، لیکن میں جانتی ہوں وہ بہت خوبصورت ہے، وہ بہت حسین ہے، وہ بہت دل ربا ہے، بہت دل ربا ہے۔ وہ بڑے بڑے عقل مند گئے، سب کچھ چھوڑ کر اسی کے ہو گئے۔ ابو بکر جیسا سنا ہے کہ اس کا در چھوڑ کر کبھی نہیں جاتا، بلال جیسا اس کے دروازے پہ پڑا رہتا ہے، عمر جیسا اس کے در کی خاک چھوڑ کر نہیں جاتا۔ بیٹا عقل مند لوگ جاتے تو دیوانے ہو جاتے ہیں، تو تو پہلے سے دیوانہ ہے، تو جائے گا کبھی واپس نہیں آئے گا، اس کی خدمت کے لیے تو ہزاروں ہیں، میرے لیے تیرے سوا کون ہے؟ میری آنکھیں نابینا ہیں، میرا بڑھاپا ہے، اٹھ نہیں سکتی، چل نہیں سکتی، کوئی کام نہیں کر سکتی، میری خدمت کون کرے گا؟ بیٹا مت جا، نہ جانا۔ ماں نے منع کیا، دل پکڑ کے رہ گئے، دل پکڑ۔ ایک طرف حضور کا عشق ہے، ایک طرف نبی کی، ایک طرف ماں کی فرما برداری۔ کیوں؟ بن دیکھے کوئی عاشق بن سکتا ہے، یہ جملہ یاد رکھنا، بن دیکھے عاشق بن سکتا ہے، لیکن نافرمانی کر کے کوئی عاشق۔ تو ماں کی نافرمانی، یہ ماں کی نافرمانی نہیں تھی، کس کی نافرمانی تھی؟ حضور کی نافرمانی، کیونکہ رسول اللہ نے فرمایا ماں باپ کی فرما برداری کرو، ماں باپ کے ساتھ وفا کرو۔